बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अवैस मिस्री और आप देख रहे हैं वर्ल्ड अमेजिंग फैक्ट्स। नए दुश्मन आन पहुंचे हैं, नए मुकाबले शुरू हो चुके हैं। दुश्मनों ने अपनी हैबत और ताकत का डंका बजा डाला है और उस्मान बे समेत तुर्कों को ये पैगाम दे दिया है कि अब की बार उनका वास्ता किसी आम दुश्मन से नहीं है, बल्कि निहायत सफ़ाक दुश्मन के साथ पाला पड़ा है, जो किसी सूरत उन पर रहम नहीं करने वाला। और इसी दुश्मन ने उस्मान बे को भी ऐसा फंसाया है कि अब उस्मान बे अगर उस पर हमला करते हैं तो बहुत से बेगुनाह और मासूम बच्चों और ख़वातीन की ज़िंदगी ख़तरे में पड़ जाती है। लेकिन अगर उसकी शराइत को तस्लीम करते हैं तो फिर इससे भी बड़े नुकसान का खदशा है, क्योंकि फिर तो बहुत से तुर्कों का मुस्तकबल दांव पर लग जाएगा। जी हाँ नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं कुल्ल सीरीज़ के ख़तरनाक तरीन दुश्मन रूमी जल्लाद के बारे में। और इस दुश्मन की आमद से पहले इसके बारे में जो भी बातें सुनते आए थे, अब वो सब की सब दुरुस्त साबित हो रही है, क्योंकि जिस कदर देरअंदाजी इमरान तेगिन की हालिया नई किस्म में दिखाई गई थी, इसकी इससे पहले कम ही मिसालें मिलती हैं। क्योंकि इमरान तेगिन ने उस्मान बे से बदला लेने और उन्हें अपनी तरफ से सख्त पैगाम भेजने की खातिर ना सिर्फ बाइंदर बे के बाद एक और तुर्क सरदार को शहीद कर डाला, बल्कि इस मरतबा तो उसने एक सरदार की शहादत पर ही इक्तफा नहीं किया, बल्कि इसके बाद उसी तुर्क सरदार और उस्मान बे के इत्तेहादी के कबीले पर हमलावर हुआ और फिर देखते ही देखते उसने कबीले को आग के शोलों में उड़ा कर रख दिया और इसी के साथ कबीले के अफराद की लाशों के ढेर लगा दिए। यानी इससे पहले रूमी जल्लाद की तरफ से जो कई मरतबा सुनने को मिला था कि वो तुर्कों की खोपड़ियों के मीनार बनाएगा, तो इस मरतबा तो ऐसा लग रहा था कि वो वाकई अपने इस घिनौने मकसद को पूरा करने की गर्ज से सामने आया है। क्योंकि जब उस्मान बे कबीले पर हमले की खबर सुनकर उसके पास आते हैं तो एक तरफ से नेज़ों के ऊपर सिपाहियों की गर्दनें नजर आ रही थी, तो दूसरी जानब रूमी जल्लाद ने कबीले के अफराद को शहीद कर करके उनकी लाशों का ढेर लगा छोड़ा था और फिर उसी के ऊपर खड़े होकर वो उस्मान बे के साथ मुखातिब हुआ। अब बिलाशुबा ये सब ऐसे मनाज़र थे जो कि देखने वालों को भी दुखी कर रहे थे। लेकिन अब इसके बाद आगे की कहानी इससे भी ज़्यादा दर्दनाक नजर आ रही है, क्योंकि उस्मान बे एक बार फिर से एक नई मुसीबत में फंस चुके हैं। लेकिन अब बेईम इस नई मुसीबत से कैसे बाहर आएंगे और रूमी जल्लाद को काबू करने के लिए क्या हिकमत अमली इख्तियार की जाएगी, इस बारे में और तारीख के मज़ीद ज़बरदस्त हक़ाइक़ के बारे में हम आपको इस वीडियो में आगाह करेंगे। तो इसलिए आज हम बात करते हैं कि क्या उस्मान बे और आस बे के कबीले के बाकी मांदा मासूम अफराद की जान बचा पाएंगे। रूमी जल्लाद कौन था और क्या इस दौर का हिस्सा था भी या नहीं, तारीख इस बारे में क्या बताती है? क्या तारीख में वाकई ऐसे खूनी वाक़यात रूनुमा हुए थे? होलोफेरा नई किस्म में कौन सा बड़ा कारनामा सर अंजाम देगी? और ये तो चंद हेडलाइंस हैं, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सी मालूमात आपकी खिदमत में पेश करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं उस्मान बे के बारे में कि अब रूमी जल्लाद के खिलाफ उनका अगला कदम क्या होगा, क्योंकि अब ये बात वाज़ेह हो चुकी है कि उस्मान बे के खुफिया मंसूबे की कामयाबी के बाद अब इमरान तेगिन की तरफ से किया जाने वाला हमला ज़्यादा तकलीफ दह साबित हुआ है, क्योंकि इस हमले में बहुत सी मासूमों ने अपनी जान गंवा दी, जिसके बाद इमरान तेगिन से उस्मान बे खुद मिलने गए और इसी दौरान किस अपने इख्तिताम को पहुँच गई। लेकिन नाज़रीन, अगर आप समझ रहे हैं कि इस मौके पर रूमी जल्लाद उस्मान बे को अपने जाल में फंसाने में कामयाब हो जाएगा या उसने उस्मान बे को मारने के लिए उन्हें अपने पास बुलाया है, तो ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला, क्योंकि ये दोनों काम फिल वक्त मुमकिन ही नहीं हो पाएंगे। और इसके बाद अगर आप समझ रहे हैं कि उस्मान बे इसी मौके पर रूमी जल्लाद पर हमलावर होंगे और उससे ख़त्म कर दिया जाएगा, तो ऐसा भी नहीं होने वाला, क्योंकि इस मुलाकात के बाद इस सीरीज़ में नए हालात पैदा होने जा रहे हैं जो पहले से ज़्यादा ख़तरनाक भी दिखाए जा सकते हैं। क्योंकि इस मुलाकात में उस्मान बे और इमरान तेगिन दोनों ही एक दूसरे को कोई नुकसान नहीं पहुंचा पाएंगे और ना ही यहाँ पर कोई बड़ी जंग देखने को मिलेगी, बल्कि ये मुलाकात एक तल्ख मुआहदे की सी मुलाकात दिखाई जा सकती है, जिस दौरान दोनों अतराफ से शराइत सामने आ सकती हैं। लेकिन इमरान तेगिन बेईम के सामने कुछ कड़ी शराइत सामने रखेगा और ये शराइत इन निशानियों की हवालगी की होंगी जो उस्मान बे ने एक खुफिया मंसूबे के तहत मंगोलों से ली थी और इसी दौरान मंगोल कमांडर का भी खात्मा कर दिया था। अब उस्मान भी इस मौके पर इमरान तेगिन के साथ एक और खेल खेलने की कोशिश करेंगे और उसे निशानियां दिए बगैर ही वहां से चले जाएंगे। तहम उस्मान बे अपनी बहादरी और जहानत के बायस औरास बे के कबीले के कैदी अफराद को बचाने में ज़रूर कामयाब हो जाएंगे। अब चूंकि इमरान तेगिन एक गद्दार तुर्क है,
اور اس کا تعلق بھی سلجوقوں کے خاندان سے ہی ہے، تو اس لیے وہ نشانیاں حاصل کرتے ہوئے اپنی ریاست کا اعلان کرنا چاہتا ہے۔ لیکن اب چونکہ عثمان بے نے سلجوقوں کی آخری نشانیاں دفن کر ڈالی ہیں، تو اب ان نشانیوں کا پھر سے باہر نکلنا اور سامنے آنا اور عمران تیغن کے ہاتھ لگنا ممکن ہی نہیں ہے۔ یعنی عمران تیغن عثمان بے کو بلا کر اور انہیں دھمکیاں لگانے کے باوجود اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہو پائے گا۔ اب چونکہ گزشتہ کیس میں پہلے ہی کائیوں کو بہت سے نقصان کا سامنا کرتے ہوئے دکھایا جا چکا ہے، تو اب نئی قسم اس حوالے سے کائیوں کی ایک کامیابی بھی دکھائی جا سکتی ہے، جسے حاصل کرنا اس قدر آسان نہیں ہوگا۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ نئی قسم میں غدار بازنطینی خاتون، جس پر فاطمہ خاتون کو بہت ترس کھاتے ہوئے بھی دکھایا گیا، وہ غدار اب اپنی کارروائیاں دکھاتے ہوئے نظر آئے گی، اور وہ ایسے کہ ہولو فیرا پر ہونے والا حملہ اب اس قدر آسان فہم نہیں دکھایا جائے گا، بلکہ یہ حالات میں مزید بگاڑ پیدا کر دے گا، کیونکہ ایلچم خاتون کی طرف سے ہولو فیرا پر ہونے والے حملے نے کسی حد تک عمران تیغن کے منصوبے کو کامیاب کر دکھایا، اور جس شادی کو رومی جلاد روکنا چاہتا تھا، اب فی الوقت اس میں کئی رکاوٹیں کھڑی ہو چکی ہیں۔ لیکن اس معاملے کی تہ تک جانے کے لیے اور جو زہر ایلچم کی بھابھی کو دیا گیا، اس معاملے کے نتیجے تک پہنچنے کے لیے اب ہولو فیرا سمیت اس کی خالہ کو بھی قید میں ڈال دیا جائے گا۔ اب محل میں پیدا ہونے والی یہ حالات سرداری خاندان میں بھی ہلچل پیدا کر دیں گے، اور اورہان بے پہلے سے زیادہ غصے میں دکھائی دیں گے۔ لیکن اس موقع پر غدار خاتون بھی اپنی کارروائی کرتی ہوئی نظر آئے گی، اور اس حوالے سے وہ ہولو فیرا کی خالہ کی مدد کرنے کی کوشش کرے گی۔ لیکن یہی وہ موقع ہوگا جو حالات کو پلٹنے اور بدلنے کا باعث بن سکتا ہے، کیونکہ اس موقع پر جب غدار خاتون اولیویا کی مدد کو سامنے آئے گی، تو اسی دوران پہلی مرتبہ ہولو فیرا کو بھی اس بات کا اندازہ ہو جائے گا کہ اس کی خالہ اس کے ساتھ بھی دھوکہ کر رہی ہے، اور اس وقت محل میں اسے استعمال کرتے ہوئے کائیوں کے سرداری خاندان کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے۔ بس اب اسی صورتحال کے بعد ہولو فیرا کی میدان میں انٹری دکھائی جا سکتی ہے، جو کہ آگے آتے ہوئے عین موقع پر اولیویا خاتون اور رومی جلاد کا کھیل بگاڑ دے گی، اور یوں ہولو فیرا نئی قسم کائیوں کے حق میں ایک بڑا کھیل کھیل سکتی ہے، جس کے بعد محل میں اس کی قدر اور عزت میں اور بھی اضافہ دکھایا جا سکتا ہے۔ یعنی اورہان بے اور ہولو فیرا کی شادی کو ختم کرنے کے لیے جو کام ہو رہے ہیں، وہ سب ناکام ہوتے ہوئے نظر آئیں گے، اور جلد ہی ہولو فیرا اور اورہان کے مابین راستے پھر سے کھل جائیں گے، کھل جائیں گے۔ لیکن ناظرین، اب ہم بات کرتے ہیں اس سیریز کے ایک اور نہایت اہم مرحلے کے بارے میں، جو کہ سیریز میں آنے والے نئے ویلنز ہیں، اور اس حوالے سے منگولوں کی کہانی ایک بار پھر سے زور پکڑ سکتی ہے، کیونکہ آنے والی اقساط میں جب تک الجائتو خان کا ذکر ہوتا رہے گا، اس وقت تک منگول بھی اس سیریز کا حصہ بن کر سامنے آ سکتے ہیں۔ اب چونکہ گزشتہ قسط میں سامنے آنے والے نئے منگول کمانڈر کو تو اسی وقت عثمان بے نے موت کے گھاٹ اتار دیا تھا، تو اب نئی قسط میں ہمیں منگولوں کے ایک اور نئے کمانڈر کی آمد دکھائی جا سکتی ہے، جو کہ الجائتو خان کے نہایت قریبی کمانڈر دکھایا جائے گا۔ اب الجائتو خان کی آمد سے انکار تو نہیں کیا جا سکتا، لیکن الجائتو خان جیسے تاریخ کے بڑے نام کی اس قدر جلدی انٹری دکھانا ایک مشکل عمل ضرور ہے، اور اس حوالے سے سیریز میں سازگار حالات بھی نہیں دکھائے جا رہے۔ تاہم عثمان بے کے ارد گرد اس وقت الجائتو کے حامیوں اور اتحادیوں کا گھیرا تنگ ہوتا ہوا دکھایا جا سکتا ہے، اور انہی کے خلاف عثمان بے کے نئے مقابلے اور جنگیں دکھائی جا سکتی ہیں۔ لیکن ناظرین، یہاں پر آپ سب بھی ہمیں اس حوالے سے اپنی رائے ضرور بتائیے گا کہ آپ کے خیال میں الجائتو جیسے بڑے تاریخی نام کی اس سیریز میں انٹری ہونی چاہیے یا نہیں۔ اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا، اور اسی کے ساتھ ویڈیو کو لائک کرنا، فیس بک، انسٹا اور ٹک ٹاک پر ہمیں فالو کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ پھر سے حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔ یہ ویڈیو سوشون کے تعاون سے پیش کی گئی ہے۔ سوشون پاکستان کا نیشنل سوشل میڈیا نیٹ ورک ہے۔ اپنا اکاؤنٹ بنانے کے لیے soshon.com پر جائیں یا گوگل پلے اسٹور اور ایپل ایپ اسٹور سے سوشون ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور پاکستان کا اپنا سوشل میڈیا استعمال کریں۔